बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, पहली किस्त में हम आपको बता चुके कि कुरान करीम मुकम्मल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगरानी में लिखवाया और सहाबा किराम के पास मुतअद्दिद नुस्खे जो थे वो मौजूद थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी सहाबा किराम के पास कुरान करीम के मुकम्मल नुस्खे मौजूद थे और बहुत से सहाबा के पास कुछ नामुकम्मल नुस्खे भी मौजूद थे और बहुत से सहाबा किराम जो थे वो हाफ़िज़ कुरान थे। उन्होंने कुरान करीम को हिफ़्ज़ किया हुआ था, उनके सीनों में महफूज था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी मुबारक में कुरान करीम को मुकम्मल करवाया, लिखवाया, जमा करवाया। अब उसका दूसरा मरहला है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में, बिल्कुल आगाज़ में, बिल्कुल इब्तदा में जंग यमामा का मार्का पेश आता है। जंग यमामा में 700 हफ़ाज़ किराम जो है वो शहीद होते हैं और इस वाक़या के बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में अल्लाह ताला ने ये बात डाल दी। वो फ़िक्रमंद हुए कि भाई कुरान करीम जो है हमें इसको एक सरकारी सतह पे इसका नुस्खा तैयार करना चाहिए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हैं वो पहले उन्हें तरद्दुद हुआ, कुरान करीम को जमा करना ये एक मसला नहीं था कि उनके पास कुरान करीम है नहीं था, उनके पास मौजूद नहीं था, या खुदा न खास्ता कुरान करीम जो था वो दुनिया से ख़त्म हो गया था। नहीं, जैसा कि बाइबल के साथ मुख्तलिफ हादसात पेश आते रहे हैं और जो मुक़द्दस किताबें थी यहूदियों की उनको दुश्मनों ने जला दिया, जो उनके ऊपर हमलावर थे उन्होंने जला। कुरान करीम के साथ ऐसा कोई मसला पेश नहीं आया, बल्कि ये हिफ्ज़ मा तक़द्दुम के तौर पे कि इतने हफ़ाज़ किराम जो है वो शहीद हो रहे हैं, तो हमारे पास जो है सरकारी सतह पे कुरान करीम को लिखा जाना चाहिए। सही बुखारी की हदीस नंबर जो है 4986, इस हदीस में ये वाक़या मिलता है। हम इसको सही बुखारी से नाज़रीन के लिए पढ़ते हैं। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कातिबे वही थे, कुरान करीम उन्होंने लिखा था और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में भी एक मुकम्मल कुरान जो था वो अपने लिए इख्तियार किया था। वो पहली किस्त में हम आपको बता चुके हैं कि अंसार में से 4 लोग थे जिन्होंने मुकम्मल कुरान लिखा था। तो हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जंग यमामा में सहाबा की शहादत के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुझे बुलाया। मैं जब आपके पास हाज़िर हुआ तो हज़रत उमर भी वहाँ मौजूद थे। अबू बकर ने कहा कि उमर कहते हैं कि जंग यमामा में बहुत से कारी शहीद हो गए, अगर इसी तरह मुख्तलिफ महाजों पर कारी शहीद होते रहे तो मुझे डर लगता है कि कुरान का ज़्यादा हिस्सा हमारे हाथ से निकल जाएगा। मैं तो ये मुनासिब समझता हूँ कि आप कुरान को एक मुसहफ में जमा करने का हुक्म दीजिए। मैंने उमर को कहा था कि तुम वो काम कैसे कर सकते हो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया था। उमर ने कहा, अल्लाह की कसम ये काम बेहतर है, और वो ये बात बार बार कहते रहे यहाँ तक कि इसके लिए मेरा सीना खुल गया और इस बारे में मेरी वही राय बन गई जो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की राय थी। या आप गौर कीजिए, जंग यमामा में हफ़ाज़ जो बकसरत शहीद हुए हैं तो इस खौफ से कि कुरान इनके सीनों में महफूज है और जंगें होती हैं और
فتوحات کا سلسلہ جاری ہے، مختلف محاذوں پہ ہمارے مجاہدین لڑ رہے ہیں اور وہ حافظ قرآن ہیں، تو ان کے شہید ہونے سے قرآن کریم جو ہے وہ اس کی حفاظت کا مسئلہ بنے گا۔ ہمیں قرآن کریم کو سرکاری سطح پہ لکھنا چاہیے، جمع کرنا چاہیے۔ حضرت ابوبکر صدیق کیوں تردد فرما رہے ہیں، کیوں سوچ رہے ہیں، کیوں یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی نے یہ کام نہیں کیا؟ اللہ کے نبی کے زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے قرآن کریم لکھواتے تھے، وحی کی کتابت کرواتے تھے۔ جس صحابی کو قرآن پاک چاہیے ہوتا تھا وہ آ کے اللہ کے نبی کے پاس آ کے اپنے لیے کوئی ایک قرآن کریم لکھ لیتا تھا۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو اپنے طور پہ لوگ لکھتے ہیں یہ بند کر دیا جائے، یہ ختم کر دیا جائے سلسلہ، اور صرف سرکاری سطح پہ اس کو جو ہے نا وہ بنایا جائے، اس کو لکھا جائے اور وہی لوگوں کو دیا جائے۔ اسی کام میں حضرت ابوبکر حیران تھے۔ بالآخر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ متفق ہو گئے حضرت عمر فاروق کے ساتھ، اور یہ کام زید بن ثابت کو یہ کام دیا جاتا ہے، جو کاتب رسول ہیں، کاتب وحی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی وہ کاتب وحی ہیں۔ تو حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک یہ کام شروع کیا، ایک پوری کمیٹی بنائی گئی اور ایک معیار جو ہے وہ مقرر کیا گیا۔ کیا ہے کہ ہر آیت دو شخصوں کے پاس لکھی ہوئی موجود پائی جائے۔ حضرت زید بن ثابت خود بھی حافظ قرآن ہے، حضرت ابوبکر صدیق حافظ قرآن ہے، حضرت عمر فاروق حافظ قرآن ہے، متعدد صحابہ اکرام حافظ قرآن ہے، پھر بھی وہ ایک معیار طے کرتے ہیں، ایک معیار معین کرتے ہیں کہ وہ دو گواہ پیش کرے گا بندہ کہ میں نے کس بات کی گواہی دینی ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ان کے سامنے میں نے یہ لکھا ہے اور ان کی تصدیق ہے، ان کے سامنے میں نے لکھا ہے، ان کی زیر نگرانی میں نے لکھا ہے، یہ دو گواہیاں پیش کرنی ہیں۔ اتنی حفاظت، اتنے محفوظ طریقے سے آپ دیکھیں، ہم بائبل کی حقیقت بیان کر چکے ہیں کہ معلوم نہیں ہے کتاب کا مصنف کون ہے، لکھی کس نے ہے، نامعلوم مصنفین ہیں، اور وہ آج جی وہ غاروں سے برآمد ہو رہی ہیں اور یہ ہے وہ ہے، اس کی کیا بھائی، ان کی ایتھینٹسٹی کیا ہے؟ کوئی نہیں ہے، کوئی جواب نہیں ہے ان کے پاس، جبکہ قرآن کریم کا یہ معاملہ نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں وہ لکھا ہوا ان کے پاس موجود ہے، بہت سے صحابہ کرام کے پاس لکھا ہوا موجود ہے، اب لوگوں سے جمع کیا جا رہا ہے۔ جس نے جو لکھا ہے، کسی نے قرآن کریم کی 20 صورتیں لکھی ہیں، کسی نے 10 لکھی ہیں، کسی کے پاس قرآن کریم کی 100 صورتیں ہیں، کسی کے پاس 114 صورتیں مکمل لکھی ہوئی موجود ہیں۔ جتنا جس نے لکھا ہوا ہے سب سے اسے کہا جا رہا ہے کہ لے کے آؤ، سب کو لے کے آؤ، اور صرف یہ نہیں کہ لکھا ہوا لے کے آؤ، یہ قرآن کریم ہے ہم نے لکھا ہوا، نہیں، اس کے اوپر 2 گواہیاں، 2 شہادتیں ہر ایک کے لیے وہ جناب یہ معیار مقرر کر دیا جاتا ہے، اور وہ اس کو لکھتے ہیں اور اس کو زیر نگرانی وہ اس کو جمع کر رہے ہیں۔ جو عہد نبوی میں لکھا ہوا ہے وہ جناب لوگوں نے جو لکھا ہوا ہے اس سے وہ جمع کر رہے ہیں۔ حتیٰ کہ حضرت زید فرماتے ہیں کہ میں نے سارا قرآن کریم جو ہے وہ جمع کر لیا اس طرح 2 گواہیوں کے ساتھ کہ ہر بندہ 2 گواہیاں پیش کرتا کہ یہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کے ان کی زیر نگرانی یہ میں نے لکھا تھا، ہر ایک جو ہے وہ پیش کرتا 2 گواہیاں۔ حتیٰ کہ سورہ توبہ کی آخری 2 آیات جو ہیں وہ 128 اور 129 نمبر جو آیات ہیں آخری 2، وہ فرماتے ہیں کہ وہ ہمیں ابو خزیمہ کے پاس ملی، صرف یہ 2 آیات۔ ایک ابو خزیمہ تھے جن کے پاس جو ہمیں لکھی ہوئی جو وہ ملی ہیں، اس کے اوپر دوسرا کوئی ہمیں نہیں ملا جس نے یہ کوئی لکھی ہو۔ اچھا، یہ جو معیار تعین کیا تھا اس کے بارے میں، ورنہ تو یہ حافظ قرآن ہے خود بھی، اور یہ کمیٹی حافظ قرآن ہے، متعدد صحابہ کرام حافظ قرآن ہے، اور مکمل نسخے جو قرآن کریم کے جو لکھے ہوئے ہیں وہ پہلے سے موجود ہیں۔
कुरान करीम को इस तरह पूरा जमा कर लिया गया सरकारी सतह पे। तो ये काम जमा का था, लिखने का नहीं था कि जैसा बाइबल के साथ मुख्तलिफ हादसे पेश आए तो उसे असर नौ लिख के इन सोडोग्राफा किताबों को मंसूब कर दिया गया अंबिया की तरफ। कुरान करीम के साथ ऐसा मामला कभी पेश नहीं आया। कुरान करीम लोगों के दिलों में भी महफूज है, सीनों में भी महफूज है। कुरान करीम लिखा हुआ भी मौजूद और सीनों में भी मौजूद, इन दोनों तरीकों से। तो लिहाजा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फौरी बाद, उसी वक्त, ये नहीं है आज इनकी अंजीलें देखे 70 साल बाद, 80 साल, 100 साल बाद वो लिखी हुई मिलती हैं, मुसन्नफ फिर भी नामालूम है। तो ये इनके लिखने का जो मकसद था, इनकी जमा करना था, इसको जमा किया गया है। जो पहले ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ज़ेरे निगरानी लोगों ने लिखा हुआ था, उसको जमा कर लिया गया और फिर सरकारी सतह पे उसका एहतमाम किया गया। अगली किस्त में, तीसरी किस्त में, हम नाज़रीन के सामने हज़रत उस्मान ज़ुन्नुरैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में जो ये इल्ज़ाम लगाते हैं, जो कहते हैं कि जी कुरान करीम को उन्होंने जलाया था, उसकी हकीकत बयान करेंगे इंशाअल्लाह तीसरी किस्त में। शुक्रिया।